हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम सलाम जी। आपका कॉल आया था अभी, मैं पहले लाभ सब दीजिए। जी नासिर कुरैशी साहब। जी आप बताइए, आप जो मैं आयतें आपने पढ़ ही रहे कॉल थे। लगाया था हाँ जैसे हाँ हाँ शाम जी में। जी जी हाँ जी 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 आपने जो आयतें आपने पढ़ी कहा थी, था। आपकी एक रिकॉर्डिंग मेरे पास तक पहुंची थी। उसमें आप आयतें पढ़ रहे थे कि फला आयत से अल्लाह के अलावा किसी से भी मदद मांगना शिर्क साबित होता है। जरा वो दोबारा से आयतें पढ़ना। एक मिनट। हाँ, वो तो आपने तो पहले इसके अंदर दो कहा था, दो नहीं थी बल्कि मैं आपको पहले दोहरा दूं। सूर्य अनाम आयत नंबर 136 की आयत थी और सूर्य यूनुस आयत नंबर 106 की आयत थी। पढ़ और के बताइए। सूर्य सुनिए ना, हम्म, सूर्य नहल आयत नंबर सूर्य नंबर 17 आयत नंबर 20 और 21 थी। चलिए वो आयत ये थी, वला तदू मिन दूनिल्लाहि ला यखलुकुन शयअन व हुम यखलकुन अमवातुन गैरु अहया व मा यशउरून अय्याना युबास। ठीक है, इसका तर्जुमा कर रहे हैं। वही जो अल्लाह को छोड़कर पुकारते हैं वो खुद मखलूक। वला तदू मिन दूनिल्लाहि ला यखलुकुन शयअन, वो किसी चीज को पैदा नहीं कर सकते। अमवातुन मुर्दा है, जिंदा नहीं है, और उनको तो ये भी नहीं पता कि हम कब उठाए जाएंगे। इससे तो साफ, और मैंने इसके अंदर बड़ी वजाहत की थी ना सर। जी जी, तो इसमें जो ये है कि वल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाह, जो पुकारते हैं। अच्छा, तो अल्लाह के अलावा पुकारना आपके नज़दीक क्या है? शिर्क है, हराम है, कुफ्र है, नाजायज़ है, क्या है आपके नज़दीक? नहीं, मैंने इसकी आयत की वजाहत की थी, मैंने सिर्फ तर्जुमा किया, मैंने इसके अंदर खुलासा नहीं किया। फिर भी आपका जो मामला है वो क्या है? आपका अकीदा क्या है? अल्लाह के अलावा आयत पुकारना से क्या क्या? वाज़ेह हो रहा? नहीं, नहीं, आप आयत से वाज़ेह क्या हुआ? आयत से तो वाज़ेह जो भी हुआ, आप बताइए ना आपका अकीदा क्या है? नहीं, आप एक मिनट, मफहूम क्या है? अब खाली तर्जुमा ही है ना, तफसीर की तो बात की बात है। नहीं, तर्जुमे से आप वाज़ेह और स्पष्ट सुनिए हो तो रहा सही, है। सुनिए मेरी बात सुनिए। जब तक हम दोनों के अकीदों का पता नहीं होगा, मान लीजिए मेरा तो अकीदा ये है कि अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह को अल्लाह का बंदा समझकर पुकारना जायज़ है, हमारा तो ये अकीदा है। लेकिन आपका अकीदा क्या है ये तो पता होना चाहिए ना। हाँ जी बिल्कुल, ये हमारा जो आयत में आखिरी में वाज़ेह किया, अमवातुन, मुर्दों को पुकारना वैसा ही है जैसा पत्थर के सामने पुकारना और अपना माथा पीटना। समंदर के सामने पास, प्यासा समंदर के पास जा रहा है और कह रहा है, समंदर मेरे मुंह हाथ में आ जा ताकि मैं तुझे पी लूं। ये कुरान के अंदर ही मिसाल है इसकी, तो यही मिसाल है इसकी। जी ठीक है, तो क्या है आपके नजदीक, इस पे हुक्म क्या लगेगा? पुकारने वाले पर शिर्क है, हराम है, कुफ्र है, क्या हुक्म लगेगा आपके यहाँ? नहीं, अब कुरान का अगर से कोई उल्लंघन करता है तो उसके ऊपर वो आप तो मुफ्ती है ना, मैं थोड़ी मुफ्ती। नहीं, आप किसी मुफ्ती के पीछे तो चलते होंगे ना। कौन? मैं क्यों किसी के पीछे? मैं तो रसूलुल्लाह और कुरान के फॉलो करने हाँ, वाला तो हूँ। रसूलुल्लाह और कुरान क्या बताते हैं आपको? यही वाज़ेह तो क्या हो? नहीं, फिर भी क्या कहा जाएगा उस शख्स को? काफिर कहा जाएगा? क्या कहा जाएगा? नहीं, मैं हुक्म लगाने वाला होता ही नहीं ना। अब आप ही को खुद लगा दीजिए, जो अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह को पूजे और उसको मुश्किल कुशा हाजत रवाई के लिए पुकारे, तो वो कौन हो रहा है? आप क्या देंगे इसकी मिसाल? आप तो मुफ्ती है ना, मैं तो एक तालिब इल्म हूँ। नहीं कह रहा हूँ आपका शागिर्द हो, आप मौलवी हो शेख। नहीं, शागिर्द और मौलवी तो अभी बने ही नहीं ना। ये तो खैर नहीं, अब कयास माल फारिग, मौलवी नहीं हुए ना। आपका कयास माल फारिग है। और आप मेरे जो बात कर रहे हैं वो बहैसियत शागिर्द नहीं कर रहे, मुझसे जो बात कर रहे हैं, ठीक है। और ना ही मैं आपसे इस हैसियत से बात कर रहा हूँ कि मैं आपका मुअल्लिम हूँ, लिहाजा ये बात ही मफकूद है और मबतूल है। लिहाजा मैं ये कह रहा हूँ कि आपके यहाँ जब ये आयत वाज़ेह है तो कुछ तो हुक्म होगा, उसे काफिर कहा जाएगा, मुशरिक कहा जाएगा, कुछ तो कहा जाएगा। और कुछ नहीं कहा जाएगा तो फिर बहस करने का फायदा ही क्या है? तो आपको क्या लगता है इस ताल्लुक से? मैं ये पूछ रहा हूँ ना। नहीं, मुझे तो क्या लगता है, मुझे तो पुकारना बहरहाल गलत साबित हो रहा है। आप वाज़ेह हुक्म लगाने का बोल रहे हैं? नहीं, बताइए। हुक्म लगाने का कर रहे हैं ना, तो मैं तो मुफ्ती नहीं हूँ, आपको ये पता है, मैं तालिब इल्म हूँ। दूसरी बात ये, इससे पुकारना गलत साबित हो रहा है। मैंने जैसे मिसाल दिया कुरान में, गलत साबित हो रहा है। बहरहाल आप सिर्फ गलत मानते हैं, ठीक है। आप मैंने गलत मानते हैं, बहरहाल गलत मानते हैं। ना हुक्म शिर्क लगा रहे हैं आप, ना कुफर का लगा रहे हैं, ना हराम का। बहरहाल आप गलत मानते हैं, ये है ना। जी। अच्छा, ठीक है। इसमें पहली बात तो ये है, देखिए, अगर आप वाकई बाहैसियत तिलमीज मुझसे बात कर रहे हैं तो फिर आप सुने गौर से, ठीक है। इसमें जो लफ्ज़ दाआ है ना, दाआ यदऊ वल्लज़ीना यदऊना, अगर हम इसी बुनियाद पर अगर ये गलत मान लें तो फिर अल्लाह जो इरशाद फरमाता है, उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना, कि पुकारो। तो फिर अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहिम ने कहा था कि कैफ़ तुहील मौता,
تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ثم ادعوہن یاتی کا سایہ، کہ تم پھر پرندوں کو پہاڑی پر رکھ دو اور پھر جب انہیں تم پکارو گے ثم ادعوہن یاتین کا سایہ، کہ تم پرندوں کو پکارو گے تو وہ تمہارے پاس آ جائیں گے۔ تو یہ تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی غلط کیا۔ پھر جو اللہ نے مطلق حکم فرمایا کہ ادعو الی سبیل ربک، کہ تم اپنے رب کی طرف لوگوں کو بلاؤ پکارو، تو یہ بھی پھر غلط ہے۔ تو پھر تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام غلط فعل کر رہے ہیں نا۔ آپ چلیں یہاں پر آپ نے جو واضح کیا اس کا جواب تو بہت سارے پہلے ہی دے چکے ہیں، بتائیے۔ اس کے اندر یہ جواب ہے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پرندوں کو اپنی حاجت روائی مشکل کشائی کے لیے نہیں پکارا تھا، اور آج کے لوگ جو پکارتے ہیں بلکہ مردوں کو آیات کے اندر آخری لفظ سے میں نے اس پر وضاحت کی ہے کہ اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون، میں نے اس پر وضاحت کی تھی، میں نے ولا سنیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو پکارا تھا وہ حاجت روائی کے لیے نہیں پکارا تھا، ٹھیک ہے، اور آج کل جو لوگ پکارتے ہیں وہ حاجت روائی کے لیے پکارتے ہیں، آپ کا یہی ہے نا۔ تو ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں آپ سے کہ آپ ایک بھی ایسی آیت دے دیجئے مجھے قرآن سے جس میں لفظ حاجت روائی موجود ہو۔ ابھی جو آپ نے آیت پڑھی اس میں حاجت روائی کا تو لفظ ہے ہی نہیں۔ نہیں وہ آپ نے جو مفہوم بیان وہ جو سنیے اس آیت میں نہیں سنیے اس آیت میں نہ تو حاجت روائی کا ذکر ہے، سنیے دھوپ سے مطلب نہیں، ارے آپ کو تو دھوپ کا ثواب ملے گا، سنیے آپ کو دھوپ کا ثواب ملے گا، قرآن پاک کی بحث سنیے، جب اس آیت میں حاجت روائی کا ذکر نہیں ہے، یہ آیت مطلق ہے، تو پھر اس میں حاجت روائی کو آپ نے فکس کہاں سے کر دیا؟ نہیں آپ نے جو دعویٰ کیا نا کہ پرندوں کو پکارو، آپ نے جو آیات پیش کی تو میں نے اس کے جواب میں یہ کہا کہ جو انہوں نے کس لیے پکارا تھا، حاجت روائی کی حاجت روائی کے لیے نہیں پکارا تھا، نہیں حاجت روائی کے لیے حضرت ابراہیم نے نہیں پکارا، ہم کہہ رہے ہیں حضرت ابراہیم نے صرف نشانی، حضرت ابراہیم نے صرف اللہ کی قدرت دیکھنے کے لیے وہ پکارا، ٹھیک ہے نا، لیکن حاجت روائی کے لیے نہیں پکارا۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ حاجت روائی کے لیے پکارنا غلط ہے، تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ حاجت روائی کے لیے پکارنے پر کوئی حدیث تو یا کوئی آیت تو آپ پیش کریں گے؟ آیت اب یہ تو آخری آیت میں جواب مل گیا نا، نہیں کہاں تمہاری اس میں حاجت نہیں، ان کو خود پتا نہیں حاجت روائی کا چرچا کہاں ہے، اس میں حاجت روائی کا چرچا کہاں ہے؟ شیخ سورہ نحل کی جو 20 اور 21 آیات کی آخری جو انتم ہے اس کے اندر واضح ہوا کہ نہیں، پہلے اللہ نے اس میں حاجت روائی کا چرچا تو بتائیے اس آیت میں، جب یہ آیت مطلق ہے تو آپ اس میں حاجت روائی کا فکس کیوں کر رہے ہیں جناب ناصر قریشی صاحب میرے بھائی؟ آیات واضح ہے نا شیخ، آپ اس کے اندر بھی ارے آیت واضح ہے تو حاجت روائی کا کہاں ہے اس میں لفظ؟ مجھے وہ تو بتائیے، مجھے تو ہے نا کہاں ہے، کہاں لائیے؟ جی اللہ کو چھوڑ کر جن کو تم پکارتے ہو وہ کسی چیز کو پیدا نہیں کرتے بلکہ وہ خود پیدا ہوئے ہیں، اور وہ مردہ ہے، تو پرندے بھی تو پیدا نہیں کرتے کسی کو، وہاں پر وہ اس کا تو ذکر ہی نہیں ہے نا۔ نہیں پرندے جو پکارے حضرت ابراہیم نے تو وہ بھی تو پیدا نہیں کرتے کسی کو۔ ایک منٹ، اس آیت کا جواب کیا ہے؟ نہیں پہلے مجھے یہ تو بتائیے، میری آیت میں نے جس پہ سوال کیا تھا تو آپ نے اس پر تو جواب نہیں دیا، آپ نے دوسری آیت سوال کے اوپر سوال ڈالنا یہ اچھی بات ہے کیا؟ سوال کر کے اس کا رد کریں گے، بعد میں الزامی سوال چلیے لائیے رد کرتا ہوں، لائیے بتائیے، ہم بات کی بات کر رہے ہیں نا۔ ارے یار میرے کو میرے بہن بلوا رہی ہے، ہم اس تعلق سے پھر عشاء کے بعد بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے شیخ؟ ہم سے تو جو بھی کوئی ہم کسی سے بات کرتے ہیں نا وہ ہم سے تو بھاگ ہی جاتا ہے، بات کرتا ہی نہیں، اور آپ بھی بھاگ رہے ہیں۔ نہیں ارے میں کیا جھوٹ بولوں گا، وہ ہماری بہن بلوا رہی ہے تو اس تعلق سے پھر آپ تفصیل لمبی بات ہو رہی ہے تو مطلب نہیں ہے، پھر اس کا کچھ حل بھی میں نے آج تک کم سے کم 1000 غیر مقلدوں سے بات کر لی، 1000 دیوبندیوں سے بات کر لی، سب بعد میں یہی کہتے ہیں کہ میری بہن بلا رہی ہے، مجھے دھوپ لگ رہی ہے۔ چلیے ٹھیک ہے، آپ بھی انہی کی اتباع کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ سے بات کرنے کا، آپ کی میری بات ریکارڈنگ ہو گئی ہے اور جو ہے کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، شام کو آپ بات کیجیے، میں نے پیش کر دی ہے، کوئی آپ شام کو بات کیجیے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، رکھو، خدا حافظ۔